नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब बहन भाई खैरियत से होंगे। सबसे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपनी दुआओं में मुझ हकीर को भी याद रखिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा, जिससे आपको सारी मेरी जो भी नई मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह ताला को सखावत बहुत पसंद थी। एक बुज़ुर्ग से शैतान ने कहा, गुस्सा एक खंजर है जो शख्स अपने ही पेट में खुद घुसता है। दूसरों की खताओं से अपने आप को सज़ा देने का नाम ही गुस्सा है। दुनिया एक दरिया है जिसके मुसाफिर लोग हैं, जिसका किनारा आखिरत है और जिसकी कश्ती तकवा है। बुरे लोगों को भूल कर अच्छी बातों को तलाश करें। तुमसे अपने किरदार को इतना बुलंद करो कि दूसरे लोग देखकर आप पर फख्र करें कि ये इंसान इतना अच्छा है, तो इसका ये उम्मत जो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी अच्छी है, तो इसका नबी कैसा होगा। हमें वो काम करना चाहिए जिस पर हमारे लोगों को, हर इंसान को फ़ख्र हो कि हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। तो नबी कैसा होगा। किसी शख्स पर एतमाद करना, उसका भरोसा जीत लेना बाइसे फ़ख्र की बात है। जब कोई शख्स आप पर एतमाद करता है तो कोशिश करें कि उसका मान रखें। एक बुज़ुर्ग से शैतान ने कहा, अल्लाह पर बहुत यकीन है तो तुम इस पहाड़ पर चढ़ो। इस पहाड़ पर चढ़ने के बाद तुमने ऐसा करना है कि इस पहाड़ पर चढ़ने के बाद इस पहाड़ से तुमने छलांग लगानी है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, उस शख्स ने कहा कि अल्लाह ताला मुझे आज़मा सकता है, लेकिन मैं अपने अल्लाह ताला को नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला हमें आज़माता है। क्योंकि जब हम कुछ गलत करते हैं, कुछ गलत चीज़ों की तरफ जाने लगे होते हैं, उसे याद करना भूल जाते हैं, तो इसलिए वो आजमाइश डालता है कि मेरा इंसान मेरी तरफ वापस आए, जैसा मैं चाहता हूँ वो वैसा करे। इंसान भी अजीब चीज़ है। जब दुआ मांगता है तो कहता है कि मेरा अल्लाह मेरे पास है, और जब गुनाह करता है तो ये भूल जाता है कि अल्लाह ताला उससे बहुत दूर है। अगर आप रोज़ाना ज़िंदगी की नेमतों का शुक्र अदा करना करें तो एहसास महसूस करें कि अल्लाह ताला ने हमें क्या क्या कुछ दिया है। उसने कैसे इंसान को मुश्किल से निकाला है, कैसे वो मुसीबतों का हल इंसान को बताता है। सदका जब हाथ से निकलता है ना, तो उस वक्त 5 ऐसे जुमले जो इंसान के काम आते हैं। पैसा कहता है, मैं फ़ानी माल था, तूने मुझे बका दे दी। मैं तेरा दुश्मन था, तूने मुझे दोस्त बना लिया। पहले तू मेरी हिफाजत करता था, अब मैं तेरी हिफाजत करता हूँ। मैं हकीर हूँ, तूने मुझे अजीम बना दिया। पहले मैं तेरे हाथ में था, अब तूने खुदा के हाथ में है। सूरत रहमान में अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर 3 आयात फरमाई हैं कि गंदम और अनाज में कीड़े पैदा कर दिए, वरना लोग इसे सोने और चांदी की तरह जमा कर लेते और भूखे लोग मर जाते। इसमें कोई शक नहीं। देखें कि अगर ये अनाज में कीड़े ना पड़ते तो हम लोग अपने घरों को अनाज से भर लेते, कि जब कभी कोई भी कहर आया तो हमारे घर में अनाज होगा जिससे हम गुजार। लेकिन हम उन लोगों, गरीबों लोगों के लिए नहीं सोचते कि जिन्हें इस चीज़ की ज़रूरत होगी। ज़रूरतमंद को हमेशा उसकी चीज़ जो हो ज़रूरत की चीज़ उसे मुहैया करो, जहाँ से भी आप कर सकते हो, चाहे वो आपकी अपनी ज़रूरत की हो। तो फिर मज़ा आता है कि आप अपने बंदों अल्लाह ताला के कहने पर चलते हो, उसके कही हुई बात पर अमल करते हो कि हमें कैसे हकूकुल इबाद अदा करने चाहिए। दूसरी बात, जब हमारे अल्लाह ताला ने फरमाया कि मौत के बाद मुर्दे के जिस्म से बदबू पैदा कर देना। अगर मैं मुर्दे के जिस्म से बदबू ना पैदा करता तो जो भी हमारे प्यारे, हमारे माँ बाप बहन भाई होते, तो हम देख लें कि हम उन्हें दफनाते नहीं, कहते नहीं इन्हें हम दफनाएंगे नहीं, इन्हें हम पास रखेंगे। अल्लाह ताला ने इस चीज़ में इसीलिए बदबू पैदा की कि इंसान को आराम के साथ कफन पहना के उसे अल्लाह के हवाले किया जाए। दूसरा, मुसीबत और दुख के बाद सब्र और सुकून। जब मुसीबत और दुख आता है उस टाइम हम परेशान बहुत हो जाते हैं, अपने रब के हाजिर बहुत सारी दुआएं करते, लेकिन अल्लाह ताला उस मुश्किल वक्त को, दुख को ख़त्म करके हमारी ज़िंदगी को खुशगवार बना देता है। अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाएंगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला ने जानवरों से भी आजमाइशें ली हैं। चुंटी
ایک چونٹی نے حضرت سلیمان رضی اللہ عنہ، حضرت سلیمان کی فوج کی جو تھی، فوج کا جو رخ تھا، جس طرف فوج آ رہی تھی وہ بدلا دیا تھا، اس نے وہ چینج کر دیا تھا۔ کوا ایک ایسا جانور ہے جس نے انسان کو دفنانے کا طریقہ بتایا کہ کیسے انسان کو دفنایا جاتا ہے۔ ہم لوگ نیک بنتے ہیں صرف ایک دیکھنا اور نیک کھلانا چاہتے ہیں، یہ سب منافقت کا سب سے بڑا اور اعلیٰ درجہ ہوتا ہے۔ ہم نیک تو نہیں ہیں، صرف ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا دکھلاوا ہو، لوگ یہ کہیں کہ یہ نماز پڑھتا ہے، یہ قرآن پڑھتا ہے، نیک چیزوں کا دکھلاوا دکھاتے ہیں، پیسے کا دکھلاوا دکھاتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسہ بہت ہے، یہ دیکھو ہمارا گھر کتنا اچھا ہے، ہمارے گھر میں یہ چیز ہے، ہمارے گھر میں یہ چیزیں ہیں۔ وہی چیزیں جو بڑی انسان باتیں کرتا ہے نا، وہی بچے بھی آپ کے ساتھ وہی سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو ہے، ہمارے ماں باپ ایسے کہتے ہیں تو ہم بھی ایسے کہ وہ بھی اسی باتوں سے جھوٹ بھی نکلتا ہے۔ جب ہمارے گھر کوئی چیز نہیں ہوگی نا تو ہم کہ ہاں ہمارے گھر میں یہ بھی چیز ہے۔ دو چیزیں ہیں، اللہ کا ڈر یا اللہ کا در۔ جو شخص یہ دو نعمتیں جس شخص کے نصیب میں یہ دو نعمتیں ہو جائیں، سمجھو اس کی دنیا کی تمام سعادتیں نصیب ہوگی، تمام سعادتیں اس کو نصیب ہوگی۔ امید جب اللہ سے جڑی ہو تو ٹوٹنے کا امکان نہیں ہوتا۔ جب آپ اللہ سے امید جوڑ لیتے ہو تو وہ ٹوٹتی نہیں، کبھی بھی نہیں ٹوٹتی۔ جب معاملہ اللہ کے سپرد کر دیتے ہو تو معاملہ اور اللہ کے درمیان سے نکل جایا کرو، وہی سب کچھ حل کرے گا۔ منافق اور بدتمیز کا فرق کیا جائے تو بدتمیز اتنا خطرناک نہیں ہوتا جتنا خطرناک منافق ہوتا ہے۔ دیکھ لیں کہ انسان منافق ہو تو وہ کتنا خطرناک ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، دو اعمال ایسے ہیں جن کا ثواب کبھی تولا نہیں جا سکتا، معاف کرنا اور انصاف کرنا۔ اگر کوئی غلطی بھی کر رہا ہے تو جب وہ آپ سے معافی مانگے تو اسے ضرور معاف کرو۔ معافی میں مانگنے میں اور معاف کرنے میں کبھی بھی پیچھے نہ ہٹو، سب سے پہل کرو۔ کسی کو حقیر سمجھنے سے پہلے یہ یاد رکھو کہ سب ایک اللہ رب کی تخلیق کار ہیں، وہ دے سکتا ہے تو وہ لے بھی سکتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ جب اللہ تعالیٰ کسی کو کوئی چیز دیتا ہے تو وہ اسے لے بھی سکتا ہے۔ اگر اس نے اسے اولاد دی، اگر ہم اولاد کا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں اولاد دی ہے، اسے نہیں دی، اس چیز کا اگر ہم کرتے ہیں کہ ہاں یہ چیز ہمارے پاس ہے اس کے پاس نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ہی ہمیں دی ہے نا۔ اولاد بھی اللہ تعالیٰ کی دین ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ جس کو چاہے اولاد دیتا ہے، جس کو چاہے نہیں دیتا۔ یہ بھی سوچ لو کہ جب اللہ تعالیٰ جو بھی کرتا ہے وہ سب بہتر ہوتا ہے، اس کی نظر میں ہر انسان کے لیے بہتری ہوتی ہے، صرف یہ ہماری سوچ ہوتی ہے کہ ہم کبھی کبھار جب شیطان اور نفس مل جاتے ہیں انسان کے تو انسان کے ذہن میں برے خیالات، بری چیزیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو اس چیز سے دور رکھے، شیطان اور اپنے نفس پر ہر انسان کا قابو کرنا اللہ تعالیٰ ہر انسان کو سکھا دے کہ وہ اپنے نفس پر قابو کر سکے، شیطان کے ساتھ اپنے نفس کو رلنے نہ دے۔ اب آپ سے اجازت لینا چاہوں گی، فی امان اللہ، اپنا سب خیال رکھنا۔ جو بھی لوگ پردیس میں ہیں، آگے پیچھے ہیں، مائیں بہنیں جن کی بھی ہیں گھر میں، اللہ انہیں شرم پردہ دے، اللہ تعالیٰ ان کی عزتوں کی حفاظت کرے، اور جو پردیس میں بھائی ماں باپ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت، زندگی، خوشیاں، ہر چیز عطا کرے۔ یا اللہ جو مانگا جو نہ مانگ سکے وہ بھی تو ہر انسان کو عطا کرنا، آمین۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔